दोस्तों, इस कायनात में ऐसी हजारों की तादाद में कौमें गुजरी हैं जिन पर अल्लाह ताला ने अपनी रहमत और करम नवाजी की, लेकिन जब उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी शुरू कर दी तो अल्लाह ताला ने उन पर ऐसे अजाब नाजिल किए कि उनकी बस्तियों की बस्तियां उजड़ गईं। पहले अल्लाह ताला ने उनकी हिदायत के लिए नबी और पैगंबर भेजे, मगर जब उन्होंने नबी और पैगंबरों की बात मानने से भी इनकार कर दिया और अपनी जो बदअमली और बदफेलियां थी उनको जारी रखा, तो अल्लाह ताला ने उन पर अजाब नाजिल किया। इन अजाब का जिक्र कुरान पाक में भी आता है और कुछ ऐसी मशहूर और मारूफ कौमें भी हैं जिनका जिक्र कुरान मजीद में भी देखने को मिलता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी ही कौम की बात करेंगे जिन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी की, तो अल्लाह ताला ने उन पर अजाब नाजिल किया और ऐसा अजाब नाजिल किया कि उनको सफ़े हस्ती से ही मिटा दिया। लेकिन दोस्तों, इस पर बात करने से पहले आप तमाम अहबाब से ये गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए, साथ में दिखने वाले बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि हम जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड करें आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप बर वक्त हमारी वीडियो से मुस्तफीद हो जाएं और आपके इल्म में ऐसे ही इजाफा होता जाए। दोस्तों, जिस कौम के बारे में मैं बात करने लगा हूँ उन लोगों का ताल्लुक कौम आद से था और वो इरम नाम की बस्ती के रहने वाले थे। वो बस्ती बड़े बड़े सतूनों वाली थी। आद जमा है अद की, जिसका मानी है बड़े सतूनों वाला। दोस्तों, ये आद बिन औस बिन इरम बिन साम बिन नूह की औलाद में से थे। उनके दादा की तरफ मंसूब करके इनको आदे इरम भी कहा जाता है। तूफान नूह के बाद कौम आद ही वो कौम थी जो सबसे पहले कुफ्र और शिर्क में मुब्तला होकर बुतों की पुजारी बनी। उन्हें अपने पत्थरों के खुदाओं पर बड़ा घमंड था। उनकी मुआशी हालत तो बहुत उम्दा थी, लेकिन जहालत, गुमराही, झूठ, बेहयाई, बातिल अक़वाल और फासिद ख्यालात ने उन्हें माशरती तौर पर तबाही के किनारे पर पहुंचा दिया था। चुनाचे कुफ्र और शिर्क के समंदर में गर्क कौम आद की बदअमालियां जब अपनी आखिरी हदूद पार कर गई तो अल्लाह ताला ने उन्हीं में से अपने एक नेक बंदे हजरत हूद अलैहिस्सलाम को पैगंबर बनाकर मबूस फरमाया। चुनाचे कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद है, और हमने कौम आद की तरफ उनके भाई हूद को भेजा। उन्होंने कहा, भाइयों, अल्लाह ही की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है। क्या तुम डरते नहीं? तो उनकी कौम के सरदार जो काफिर थे कहने लगे, तुम हमें कम अकल नजर आते हो और हम तुम्हें झूठा ख्याल करते हैं। उन्होंने कहा, मेरी कौम मुझ में हिमाकत की कोई बात नहीं, बल्कि मैं रब्बुल आलमीन का पैगंबर हूँ। मैं तुम्हें अल्लाह का पैगाम पहुँचाता हूँ और तुम्हारा अमानतदार और खैर खा हूँ। क्या तुमको इस बात से ताजुब हुआ है कि तुम में से एक शख्स के हाथ तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे पास नसीहत आई ताकि वो तुम्हें डराए? और याद तो करो जब उसने तुमको कौम नूह के बाद सरदार बनाया और डेल डोल में तुमको फैलाव ज्यादा दिया। बस अल्लाह की नेमतों को याद करो ताकि निजात हासिल करो। वो कहने लगे, क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि हम सिर्फ एक अल्लाह ही की इबादत करें और जिनको हमारे बाप दादा पूछते चले आते हैं उनको छोड़ दें? बस अगर तुम सच्चे हो तो हमको जिस अजाब की धमकी देते हो इसको हमारे सर ले आओ। हूद अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम पर अजाब और गजब का नाजिल होना मुकर्रर हो चुका है। क्या तुम मुझसे ऐसे नामों के बारे में झगड़ते हो जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने अपनी तरफ से रख लिए हैं, जिनके अल्लाह ने कोई सनद नाजिल नहीं की? तो तुम भी इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करता हूँ। फिर हमने हूद अलैहिस्सलाम को और जो लोग उनके साथ थे उनको निजात बख्शी, और जिन्होंने हमारी आयात को झुटलाया उनकी जड़ काट दी और वो ईमान लाने वाले थे ही नहीं। दोस्तों, हजरत हूद अलैहिस्सलाम एक तवील अरसे तक अपनी कौम को वैज़ो नसीहत करते रहे। कभी वो इन्हें अल्लाह की तरफ से अदा करदा नेमतों की याद दिलाते तो कभी अज़ाब इलाही से डराते, लेकिन वो बहरे और अंधे बने रहे। तारीखी कुतब में है कि हजरत हूद मुसलसल 50 बरस से इससे भी ज्यादा दरसो नसीहत में मसरूफ रहे। कौम आद के 13 कबाइल में से लुकमान और खिलजान नामी कबाइल निहायत ताकतवर थे और उन्हें हुक्मरान की हैसियत हासिल थी। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने जब दावत हक दी और कुफ्र और शिर्क को छोड़कर एक अल्लाह की बंदगी की तरफ बुलाया तो लुकमान कबीले ने सख्त मुजाहिमत की और हजरत हूद अलैहिस्सलाम के दुश्मन हो गए। इसके बरक्स दूसरे कबीले खिलजान ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम की बातों पर गौर व गौस किया और उनमें से अक्सर जल्द ही आप अलैहिस्सलाम की दावत को कबूल करके ईमान ले आए। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को राह हक पर गामजन करने की हर मुमकिन कोशिश की, मगर कौम ने उनकी दावत कबूल करने से इनकार कर दिया। तो बिलाखिर उन्होंने बारगाह इलाही में मदद के लिए दस्ते दुआ दराज किए, जिसे कुरान करीम ने यूं बयान किया,
نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی کہ اے پروردگار، انہوں نے مجھے جھوٹا کہا ہے، پر تو میری مدد فرما۔ اللہ نے اپنے نبی علیہ السلام کی فریاد کے جواب میں فرمایا، یہ بہت جلد اپنے کیے پر پچھتانے لگیں گے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور قوم عاد پر عذاب کی ابتدا ہو گئی۔ بادلوں کے فرشتے کو حکم دیا کہ اب بارش نہ برسائی جائے۔ چشموں کے فرشتے کو حکم دیا کہ ان کے ٹھنڈے، میٹھے اور شفاف پانی سے لب زیر چشموں اور آبشاروں کو خشک کر دو۔ چنانچہ دیکھتے ہی دیکھتے ان کے سرسبز و شاداب کھیتوں کھلیان سوکھنے لگے اور مویشی مرنے لگے، یہاں تک کہ لوگ پینے کے پانی تک کو ترسنے لگے۔ کثیر تعداد میں پیدا ہونے والے پھل اور اناج ناپید ہو گئے۔ پوری قوم خشک سالی کا شکار ہو کر بدحال اور پریشان ہو گئی۔ یہ سلسلہ مسلسل 3 سال تک جاری رہا۔ حضرت ہود علیہ السلام سے اپنی قوم کی یہ پریشانی دیکھی نہ جاتی تھی۔ آپ علیہ السلام بہت افسردہ اور پریشان رہتے، اور پھر ایک دن انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا، اے میری قوم کے لوگوں، تم اپنے پالنے والے سے بخشش مانگو، اس کے آگے توبہ استغفار کرو، وہ تم پر آسمان سے موسلادھار مینا برسائے گا اور تمہاری طاقت و قوت میں اضافہ فرمائے گا، اور دیکھو گناہگار بن کر روگردانی نہ کرو۔ قرآن کریم اور حدیث مبارکہ میں توبہ استغفار کے بڑے فوائد بیان فرمائے گئے ہیں۔ ابن ماجہ اور ابو داؤد میں حدیث مبارکہ ہے کہ جو پابندی سے استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر فکر سے کشادگی اور ہر تنگی سے راستہ بنا دیتا ہے، اور اسے ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ بہرحال حضرت ہود علیہ السلام کے راگ سمجھانے کے باوجود اس قوم پر کوئی اثر نہ ہوا، بلکہ نہایت ڈھٹائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہنے لگے کہ ہم محض تیرے کہنے پر اپنے آباء و اجداد کے اور اپنے ان معبودوں کو کیوں چھوڑ دیں۔ قرآن کریم نے اسے یوں بیان کیا ہے کہ اے ہود علیہ السلام، تم ہمارے پاس کوئی دلیل تو لائے نہیں، اور ہم صرف تمہارے کہنے سے نہ اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے ہیں اور نہ تم پر ایمان لانے والے ہیں، بلکہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے کسی معبود نے تمہیں آسیب زدہ دیوانہ کر دیا ہے۔ دوستو، عذاب الہی کی ابتدائی مراحل ہی میں خشک سالی نے قوم عاد کی حالت ابتر کر دی، چنانچہ ان کے سرداروں اور دانشوروں نے اس سے نجات پانے کے لیے مختلف تدابیر پر غور و غوص شروع کر دیا۔ یہ بات بڑی حیران کن تھی کہ پچھلی قوموں کو جب کبھی کوئی مشکل آ گھرتی تو وہ اس سے نجات کے لیے حجاز مقدس کا سفر کرتے اور بیت اللہ شریف میں جا کر اللہ کے آگے آہوزاری کرتے، یعنی کافر قومیں بھی اس حقیقت کو تسلیم کرتی تھی کہ اس ارض و سما میں ایک لافانی قوت موجود ہے، لیکن اس کے باوجود جب نبی علیہ السلام اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بات کہتے تو ان کی عقل پر پردہ پڑ جاتا۔ قوم عاد کے سرداروں نے بھی یہ فیصلہ کیا کہ قوم کے سرکردہ افراد بیت اللہ شریف جا کر اندیکھے خدا کے سامنے فریاد کریں۔ چنانچہ مختلف قبائل کے سرداروں اور دیگر اہم افراد پر مشتمل 70 افراد کا ایک وفد حجاز مقدس روانہ ہوا۔ اس زمانے میں مکہ مکرمہ پر قوم امالیک کی حکمرانی تھی، جس کا سردار معاویہ بن بکر تھا، اور معاویہ کی والدہ قوم عاد سے تعلق رکھتی تھی۔ ویسے بھی معاویہ بن بکر قوم عاد کی شان و شوکت سے بڑا مرعوب تھا، چنانچہ اس نے وفد کی بڑی خاطر مدارت کی اور اسے بڑے عزت و احترام سے اپنے یہاں ٹھہرایا۔ طبری کی روایت ہے کہ اس وقت میں 2 افراد مرشد بن سعد اور لقمان بن لکیم صاحب ایمان اور حضرت ہود علیہ السلام کے پیروکار تھے، غالباً ان کا تعلق خلجان سے ہوگا۔ ان دونوں کے علاوہ باقی سب لوگ کافر اور بت پرست تھے۔ معاویہ نے ان کے اعزاز میں رقص و سرور کی محفل کا اہتمام کیا اور تقریباً 1 ماہ تک یہ لوگ اپنے آنے کا مقصد فراموش کر کے عیش و عشرت اور شراب و شباب کی محافل میں مدہوش رہے۔ جب ان کا قیام طویل ہو گیا تو معاویہ بن بکر کو ان کے واپس جانے کی فکر لاحق ہوئی۔ کافی سوچ بچار کے بعد اس نے ناچنے گانے والیوں کے ذریعے چند اشعار کی صورت میں انہیں ان کے آنے کا مقصد یاد دہانی کروائی، جس پر وفد کو ہوش آیا، اور تاریخی کتب میں درج ہے کہ اس موقع پر وفد میں شامل مرشد اور لقمان نے ایک بار پھر انہیں سمجھانے کی کوشش کی کہ جو کچھ حضرت ہود علیہ السلام کہتے ہیں اس پر ایمان لے آؤ، لیکن وہ نہ مانے۔ دوستو، وفد بیت اللہ شریف گیا اور بارش کی دعائیں مانگی شروع کر دیں۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان پر 3 رنگوں کے بادل بھیج دیے، جن میں ایک سفید تھا، دوسرا سیاہ اور تیسرا سرخ۔ اس کے ساتھ ہی آسمانوں سے ندائے غیب آئی، اپنے اور اپنی قوم کے لیے ان تینوں میں سے کسی ایک کو پسند کر لو۔ چنانچہ وفد نے سوچ و بچار کے بعد سیاہ بادل کو اپنے لیے پسند کر لیا، جس کے ساتھ ہی سرخ اور سفید ٹکڑے آسمان سے غائب ہو گئے اور ابر سیاہ آہستہ آہستہ آسمان پر چھانے لگا۔ وہ لوگ اپنی دعا کی قبولیت پر بڑے خوش تھے اور سمجھتے تھے کہ اب خشک سالی ختم ہو جائے گی،
चुनाचे पूरी कौम ने खुशियां मनाना शुरू कर दी, लेकिन हजरत हूद अलैहिस्सलाम समझ गए थे कि ये अज़ाब इलाही है। लिहाजा उन्होंने एक बार फिर अपनी कौम को मुखातिब करते हुए फरमाया, ऐ मेरी कौम, ये अल्लाह का अज़ाब है जो तुम पर नाजिल हुआ चाहता है। फिर उन्होंने अल्लाह ताला का फरमान उन्हें सुनाया, नहीं बल्कि दरअसल ये अब्र वो अज़ाब है जिसकी तुम जल्द कर रहे थे। ये हवा का तूफान है जिसमें दर्दनाक अज़ाब चला आ रहा है, जो अपने रब के हुक्म से हर चीज तबाह कर डालेगा। आज हमें इस बात की अशद जरूरत है कि हम अपने अमाल को ना सिर्फ दुरुस्त करें बल्कि कुरान और सुन्नत के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करें, ताकि हमसे अल्लाह ताला भी राजी हो, और अल्लाह ताला राजी होगा तो वो हम पर अपनी नेमतें भेजेगा और हमें अज़ाब इलाही से दूर रखेगा। लेकिन अगर अल्लाह ताला हमसे नाराज हुआ तो दोस्तों ये हमारे लिए बहुत तशवीश की बात होगी, और हमें भी ऐसी ही कौमों की तरह अजाब का सामना करना पड़ेगा जैसी हमसे पहले कौमों पर अजाब नाजिल हुआ है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद आपके इल्म में इजाफा हुआ होगा और आपने यकीनन कौम आद पर नाजिल हुए अजाब से कोई सबक हासिल किया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिए, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्त अहबाब तक शेयर कीजिए ताकि इस पैगाम को हम ज्यादा से ज्यादा आगे पहुंचा सकें। दोस्तों इसके साथ अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और साथ में दिखने वाले बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि आप बर वक्त हमारी वीडियो से मुस्तफीद रहें। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी एक और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।